आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो चाहे वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप इनसे मुस्तफ़ीद होते रहें। खुदावंद के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि उसने एक बार फिर हमें मौका बख्शा कि हम उसकी हुज़ूरी में आ सकें और उसकी शुक्रगुज़ारियाँ कर सकें और पाक कलाम में से सीख सकें, और हम दुनियावी मसरूफियात को छोड़कर खुदावंद के घर में आए हैं। और खुदावंद के घर में आने से तसल्ली और इत्मीनान मिलता है, और उसके पाक कलाम की सच्ची बातों से, सच्चाइयों से जब हम वाकिफ़ होते हैं तो सारी परेशानियां और मुसीबतें हम भूल जाते हैं, और जितनी भी आजमाइशें होती हैं वो भी हमारी दूर हो जाती हैं, और खुदा हमें रिहा करता है, वो हमें बहाल करता है। और जितने भी तूफ़ान हो, आंधियाँ हों, जब हम अफजल दर्जा खुदा को देते हैं तो खुदावंद हमें दुखों से निकालता है, वो हमें तकलीफ़ों से आज़ाद कर देता है, वो हमें बीमारियों से शिफा देता है, वो हर तरह की हमारे दिल की मुरादों को पूरा करता है और हमारे घराने में खुशहाली आ जाती है। खुदावंद का शुक्र करते हैं कि वो हर रोज़ हमें एक दिन बख्शता है और हर वक्त वो हमें हर तरह तरह की वो नेमतें अता करता है। हम सारा दिन भी उसका शुक्र अदा करें तो वो कम है, जितनी भी शुक्रगुज़ारी करें वो कम है, क्योंकि खुदावंद को शुक्रगुज़ारी करना पसंद है। और हर टाइम मुश्किलें परेशानियां देख कर हम मुंह ना बनाए रखें, बल्कि खुदावंद ने हमें ज़िंदगी दी है, सेहत वाली सेहतमंद औलाद बख्शी है, और तरह तरह की हमें वो नेमतें देता है, और हमारे बच्चों को वो बहाल करता है, हमारे बच्चों को वो कामयाब करता है। तो हम क्यों ना हर टाइम हर वक्त खुश रहें और उसकी शुक्रगुज़ारी करें। और जब भी खुदावंद हमें मौका फ़राहम करता है, हमें चाहिए कि हम उसके हुज़ूर में आ जाएं। जिस दिन भी, जिस घंटे भी हमें मौका मिले, हम फ़ौरन दुनियावी कामों को छोड़कर अपनी आजमाइशी तकलीफ़ें ही ना लेके बैठे रहें घरों में, बल्कि उसके घर में आ जाएं। उसके घर में आने से शादमानी है, तसल्ली है, इत्मीनान है। आप तजर्बा करके देखें, जब आप मुकाबला करके इन हालातों का उसके घर में आएंगे और वापस जब घर जाएंगे तो शादमान होकर जाएंगे, तसल्ली पाकर जाएंगे, और खुदावंद आपके सारे बिगड़े काम सीधे कर देता है। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं खुदा की खादमा के लिए जिसको सेहत और तंदुरुस्ती अता की, कि वो आज हमारे दरम्यान में मौजूद है और पाक कलाम की सच्चाइयों से वो हमें वाकिफ़ करती हैं। और अभी से तेरी बंदी को तेरे हाथों में सौंप देती हूँ, उसके होंठों का सुमा लेना और सरता पाँव तेरे पाक लहू में छुपा देती हूँ, और पाक रूह तो उसको गाइड करना। और आप भी जो सैमस्टार मीडिया के थ्रू हमें देख रहे हैं, पाक कलाम की सच्चाइयों को दूसरों तक शेयर करें। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद यीशु मसीह नासरी के अजीम और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। खुदावंद का शुक्रिया अदा करते हैं कि उसने हमें सेहत दी, तंदुरुस्ती दी, सांस बख्शे और हमें इस लायक किया कि हम उसकी पाक हजूरी में आ सके, उसकी हजूरी में आके उसकी शुक्रगुजारी कर सके, उसकी तारीफ़ कर सके, उसकी हम्द कर सकें, उसके नाम को सरबुलंद कर सकें। ये उसका बड़ा फजल और उसका रहम है, हम पर तरस है, क्योंकि वही हमें इस लायक करता है। वरना अगर हम और लोगों में रहें, दुनिया के कामों में रहें, अबलीस के चुंगल में हम रहें, अबलीस अपनी तरफ हमें लगाए रखे, तो फिर हम इस दुनिया में नाकाम हैं। अगर हम सरफराज होना चाहते हैं, कामयाब होना चाहते हैं, तो हमें अपने खुदावंद की आवाज़ को सुन के उसकी पैरवी करनी, उसके पीछे आना, उसकी इबादत करना, उसकी प्रस्तश करना, और कलाम मुक़द्दस के मुताबिक, जिस तरह कलाम मुक़द्दस में लिखा है, जहाँ 2 या 3 मिल के मेरा नाम लेते हैं, मैं उनके दरमियान मौजूद हूँ। वो जब हम उसे पुकारते हैं, बेशक 2 हैं, 3 हैं, लेकिन वो हमारे दरमियान मौजूद है, हमें बरकत देने के लिए, हमारी दुआओं को सुनने के लिए, और हर तरह से हमें ईमान की बढ़ोतरी अता करने के लिए वो हमारे दरमियान मौजूद है। वो हमें बरकत देता है। ये तजर्बा करके आप देखें कि जब आप उसकी हजूरी में आएंगे, ये ना कहें कि जहाँ गैदरिंग होगी, जहाँ ज़्यादा हज़ारों लोग होंगे, बरकत वहाँ पर है।
برکت وہاں پر بھی ہے جو یسوع مسیح نے کہا جہاں 2 یا 3 ہیں میں وہاں بھی ہوں، ہزاروں ہیں وہاں بھی ہوں، 2-3 ہیں وہاں بھی ہوں، لیکن وہ ہمیں برکت دینے کے لیے ہمارے پاس موجود ہے۔ جب ہم پکارتے ہیں وہ ہمارے پاس آ جاتا ہے، ہماری پکار کو سننے کے لیے، ہماری دعاؤں کو سننے کے لیے، ہماری ہر طرح کی مناجات کو سننے کے لیے وہ ہمارے پاس آتا ہے، ہمیں جواب دیتا ہے، اور ہمیں ہر حالات میں سے، چاہے حالات کیسے بھی ہوں، ہماری زندگی میں کیسے بھی ہوں، تنگی ہو، پریشانی ہو، مصیبت ہو، آزمائش ہو، لیکن اگر ہم اس سے لپٹے ہیں، اس سے جڑے ہوئے ہیں، جس طرح کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جو ڈالی درخت کے ساتھ پیوست رہتی ہے پھل وہی لاتی ہے، تو خداوند کا شکر ہے جو اس کے ساتھ پیوست رہتے ہیں، اس کے ساتھ لپٹے رہتے ہیں، اس کی پیروی کرتے ہیں، خداوند ان سب کو برکت دیتا ہے، ان کے گھرانوں کو برکت دیتا ہے، انہیں سنبھالے رکھتا ہے، اور ابلیس کی چلاکیوں سے، ابلیس کی تاثیروں سے، اور جو کچھ ابلیس کے منصوبے ہیں ان سے ہمیں بچا کے اپنی پناہ میں رکھتا ہے۔ خداوند کا شکر کرتی ہوں ان لوگوں کے لیے جو 7 اسٹار میڈیا کے تھرو جوائن کرتے ہیں، ہمارے ساتھ شامل ہیں، خداوند کی رفاقت میں ہیں۔ خداوند آپ سب کو بھی بڑی برکت دے، اور اس لائق کرے کہ جب بھی خداوند آپ کو مواقع فراہم کرتا ہے تو آپ اس کی حضوری میں جائیں اور تجربہ کر کے دیکھیں کہ اس کی حضوری میں کتنی برکت، شادمانی، خوشی، تازگی اور ہر طرح کی فکروں سے ہم آزاد ہو جاتے ہیں۔ بے شک ہم گھر بہت ساری فکریں چھوڑ کے آئے ہیں، پریشانیاں ہیں، حالات ایسے ہیں، لیکن جب ہم ان کو چھوڑ کے خداوند کے پاس آ جاتے ہیں تو ہر طرف برکت ہی برکت ہے۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے، اے بوجھ سے تھکے ماندے لوگو میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا۔ پھر اس نے کہا میرا جوا ملائم ہے، اپنے بوجھ لے کر آؤ، اس کا جوا ملائم ہے، اس کے پاس آ جاؤ، ہلکا ہے تو وہ آپ کو اپنے جوئے میں شامل کرے گا۔ جو ہلکا ہے، نرم ہے، ملائم ہے، بوجھ ہلکے کر دیتا ہے، اس کے پاس آنا چاہیے۔ یہ دنیا کے بوجھ، یہ دنیا کے جوئے، یہ تو بہت سخت ہیں جو ہماری برداشت سے باہر، لیکن جو یسوع کے پاس آتے ہیں اس کے جوئے میں شامل ہو جاتے ہیں۔ برکت ہی برکت ہے، شادمانی، چاہے ہم پریشان بھی ہوں لیکن ہمارے اندر ایک عجیب سی شادمانی ہوتی ہے، سکون ہوتا ہے، تسلی ہوتی ہے، اور پھر خداوند ہمیں ایسا موقع بھی دیتا ہے، زور دیتا ہے، دلیری دیتا ہے، ایمان دیتا ہے کہ ہم مقابلہ کر سکتے ہیں شیطان کی تاثیروں کا، ابلیس کے منصوبوں کا، ہم مقابلہ کرتے ہیں۔ اور پھر خداوند ہمیں موقع دیتا ہے کہ ہم جس طرح کلام مقدس میں اگر ہم ہر روز کلام مقدس کو پڑھیں، جتنی بھی دفعہ پڑھیں گے ہمیں اس میں سے نئے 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 مکاشفات ملیں گے، نئی نئی باتیں ملیں گی، کیونکہ اس کا پاک روح القدس اپنے راز کی باتیں ہم پر ظاہر کرے گا، اس کے تہ کی باتیں ہمیں بتائے گا، ہم اس سے واقف ہوتے چلے جائیں گے۔ اور جو اس کے کلام سے دور بھاگتے ہیں، سننا پسند نہیں کرتے، ٹائم نہیں دیتے، تو پھر وہ اسی طرح دنیا کی پریشانیوں میں جکڑے رہتے ہیں۔ سو آئیں خداوند کے پاک کلام میں سے پڑھیں گے، سیکھیں گے کہ آج خداوند آسمانی باپ جس کا کلام سچا اور برحق ہے، ہم کلام مقدس میں سے پڑھیں گے۔ زبور کی کتاب نکالیں میرے ساتھ مل کے، اس کا 35واں باب، 35واں زبور، اور اس کی آیت ہے 28ویں۔ تب میری زبان سے تیری صداقت کا ذکر ہوگا اور دن بھر تیری تعریف ہوگی۔ ہالےلویا۔ خداوند کے کلام کے پڑھے جانے پر اس کی برکت ہو۔ خداوند کا پاک اور زندہ کلام، جیسے میں نے بھی کہا کہ جہاں مرضی آپ کھولو پڑھو، آپ کو ایسی برکت ملے گی کہ آپ اس میں ڈوب جائیں گے۔
کیونکہ کلام ایک سمندر ہے، جتنا آپ اس میں غوطہ لگاؤ گے، جتنا آپ اس میں گہرے میں جاؤ گے، آپ کو نئی نئی باتیں ملیں گی، آپ کو برکتیں ملیں گی، آپ کو شادمانی ملے گی، آپ کو ایمان کی مضبوطی ملے گی، آپ اور اس میں مضبوط ہوتے چلے جائیں گے، اس کی پیروی کرتے چلے جائیں گے۔ میں آپ سب کو، خاص کر اپنی بہنوں کو، یہ ایک اچھا مشورہ دیتی ہوں کہ جتنا بھی آپ خداوند کا کلام پڑھیں گی، آپ کو خداوند روز بروز نئی نئی برکت دے گا، اپنے بھید کھولے گا، اپنے مکاشفات آپ پر نازل کرے گا، اور آپ خاندانوں کے لیے باعث برکت بنیں گی۔ کیوں؟ آپ جو کچھ سیکھیں گی اپنی اولاد کو، اپنی نسلوں کو سکھانے کا سبب بن جائیں گی۔ اس لیے ہمیں نہایت ہی ضروری ہے کہ ہم جو خداوند کی بندیاں، اس کی بیٹیاں ہیں، وہ زیادہ سے زیادہ خداوند کے کلام کو پڑھیں، سیکھیں کہ خداوند کیا فرماتا ہے۔ جیسے زبور میں ابھی میں نے پڑھا ہے کہ اس کا جو آج کا موضوع بھی یہی ہوگا کہ حمد و تعریف، خدا کی فطرت کو کیا کرنا ہے؟ ہم نے جاننا ہے۔ جتنی ہم اس کی حمد و تعریف کریں گے، اس کی ستائش کریں گے، ہم اتنا ہی اس کی فطرت کو جانتے چلے جائیں گے کہ خداوند کیا عظیم ہستی ہے۔ تعریف کرو۔ جب آپ تعریف دعا کرتے ہیں، تعریف کرنا شروع کرتے ہیں، تو آپ کو خداوند خود بخود ایسے الفاظ دیتا ہے کہ آپ کا دل کرتا ہے کہ ہم اس کی تعریف ہی کرتے چلے جائیں۔ دعا تو کریں گے، ہم دعا کرنا واجب ہے۔ جب ہم دعا کرتے ہیں، سب سے پہلے، مانگنے سے پہلے اس کی تعریف کرو، اس کی حمد کرو، اس کی ستائش کرو کہ خداوند تو تعظیم کے لائق ہے، تو قدرت کے لائق ہے، تو حمد کے لائق ہے، تو تعریف کے لائق ہے، تو عظیم بادشاہ ہے، تو صادق القول ہے، تو وعدوں کا سچا ہے، تو خداوندوں کا خداوند ہے، تو نے آج تک ہمیں سنبھالا ہوا ہے۔ اس کی تعریف کرو، جتنی بھی ہو سکتا ہے اس کی تعریف کرو، اس کی حمد کرو، اس کی شفقت کو یاد کرو کہ اس نے کیسی کیسے ہم پر شفقت کی ہے۔ یہ شفقت ہے جو اس نے ہمیں اپنا نام بخشا، اس نے ہمیں اپنی پہچان بخش دی ہے۔ یہ اس کا پیار، یہ اس کی محبت ہے جو اس نے ہم سے کیا ہے، کہ اس نے اپنی پہچان کے وسیلہ سے ہمیں خرید لیا، اور ہم نے جب اس نے لہو بہایا تو ہم اسے پہچان گئے کہ یہی ہمارا منجی خداوند یسوع مسیح ہمارا نجات دہندہ ہے۔ ہم اسے پہچانتے چلے جائیں گے۔ ہمیں اس کو پہچاننے کی ضرورت ہے۔ حمد کرنا، یہ ہمارا بنیادی طور پر خدا کی فطرت کو کیا ہے؟ سمجھنا، اپنی زبان سے اسے تسلیم کرنا ہے کہ یہ ہمارا عظیم خداوند ہے، ہمارا عظیم نجات دہندہ ہے، ہمیں بچانے والا یہ ہے، ہمیں چھڑانے والا یہ ہے، زندگی یہ دیتا ہے، سانس یہ دیتا ہے، برکتیں اس نے ہمیں دی ہیں، اولاد اس نے ہمیں دی ہے، ہر روز نیا سانس، نئی زندگی کون دیتا ہے؟ خداوند دیتا ہے۔ تو ہمیں کیوں نہ اس کی تعریف کریں؟ اور جب اس کی ہم تعریف کرتے ہیں، عزت کرتے ہیں، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ پھر ہمارے اندر سے شکر گزاریاں نکلتی کہ یہ ہمارا ایسا آسمانی باپ ہے جس نے ہمیں بچایا اور چھڑایا، ہمیں نجات بخشی، ہمیں ایسا نام بخشا ہے کہ اس نام کے وسیلہ سے آج ہم بحال ہیں، ہے نا؟ ہم اس کے نام کے وسیلہ سے بحال ہیں، ہمیں آزادی ملی ہے، اور پھر ایسی آزادی کہ اس نے اپنے لہو کے وسیلہ سے ہمیں اپنے بیٹے بیٹیاں بنا لیا، اپنی میراث میں شامل کر لیا۔ اس سے بڑا رتبہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ یہ دنیا کے تو رتبے آنے جانے ہیں، فلاں شخص یہ ہے، فلاں شخص یہ ہے، مرتبے ہیں، رتبے ہیں، لیکن جو خداوند یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ
कबूल कर लेता है, उसे पहचान लेता है, वो हमें अपने बेटे बेटियां बना लेता है। इससे बड़ा रुतबा और क्या हो सकता है। हालेलुया। उसने हमें अपनी पहचान बख्श दी। जब हम उसकी शुक्रगुजारी करते हैं, उसकी ताज़ीम करते हैं, तो फिर हम अपने आप में ये तजर्बा करते हैं कि हमने अपनी रूह को कैसे और ज़्यादा संवारना है। जितनी हम उसकी तारीफ़ करेंगे वो कम है। हम उसकी कुर्बत में हम बढ़ते चले जाएंगे। जितनी उसकी रफ़ाकत में, गहरी रफ़ाकत में आएंगे, खुदावंद आपको उतनी बरकत देगा और वो अपनी शादमानी आपको अता करेगा। ये कलाम मुक़द्दस में लिखा हुआ है। हमारी दुआ से खुदा की हजूरी आ जाती है। जब हम पुकारते हैं अपने खुदावंद को, जब हम उसकी तारीफ़ और उसकी ताज़ीम करते हैं, तो हम कहते हैं, दुआ करते, खुदावंद तेरी हजूरी यहाँ पर मौजूद है। क्यों? जिस तरह कलाम में लिखा है कि जहाँ 2-3 मेरे नाम से जब मैं उनके दरमियान मौजूद हूँ, उसकी हजूरी हमारे दरमियान में मौजूद है। वो हमें छूता है, वो हमें बरकत देता है, वो हमें झंझोड़ता है, वो ज़हनों को खोलता है और हिकमत और दानाई से हमें मामूर कर देता है और हम दुनिया की फ़िक्रों से आज़ाद हो जाते हैं। और जिस तरह लिखा, उसकी हजूरी आ जाती है क्योंकि तेरी शफ़क़त ज़िंदगी से बेहतर है। मेरे होंठ तेरी तारीफ़ करेंगे। इस तरह मैं उम्र भर तुझे मुबारक कहूँगा। हालेलुया। उम्र भर जिन्होंने खुदावंद के साथ दिल लगा लिया है, उन्होंने अपने अंदर अहद बांध लिया है कि मैं उम्र भर तेरी सिताइश करूँगा, मैं अपने होंठों से तुझे मुबारक कहूँगा। कलाम मुक़द्दस में ये सब कुछ लिखा है कि जिन्होंने दिल लगा लिया है वो अपने होंठों से उसकी तारीफ़ करते हैं, उसको मुबारक कहते हैं। और तेरा नाम जो लेकर हाथ उठाकर आसमान की तरफ अपनी निगाहें उठाकर जब उसकी तारीफ़ करते हैं, शफ़क़त को पुकारते हैं, तो खुदावंद आपको बरकत देता है और अपना आसमान आपकी ज़िंदगी में खोल देता है और अपने भेद आपकी ज़िंदगी में खोलता है, अपने मुकाशवात आपकी ज़िंदगी में खोलता है, राज की तह की बातें खुदावंद का पाक रूह आपको अता करता है। हालेलुया। हमें हर रोज़ ज़रूरत है कि जब हम दुआ करते हैं, शुक्रगुजारी करते हैं, उसकी तारीफ़ करते हैं, तो हमें ये भी दुआ करनी चाहिए कि खुदावंद मुझे पाक रूह से मामूर कर, मुझे लबरेज कर। जब पाक रूह हमारे अंदर होता है तो फिर हम और ज़्यादा कुव्वत पाते हैं, दिलेरी पाते हैं और उसकी गवाही देने से हम ना शर्माते हैं ना घबराते हैं, क्योंकि उसका पाक रूह हमारे अंदर है, हमारे साथ है, हमारी मदद करता है, क्योंकि कलाम के मुताबिक वो हमारा मददगार है जो हमारी मदद करता और हमारी रहनुमाई करता है। और हर शय से बेहतर है कि जब हमारे होंठ उसकी तारीफ़ करते हैं तो ये लबों का, ये होंठों का बेहतरीन इस्तेमाल है। जब अपने होंठों से हम उसकी ताज़ीम करते हैं, उसकी तारीफ़ करते हैं और कहते हैं हम होंठों का फल शुक्रदहा दिया। जब अपने होंठों से उसकी शुक्रगुजारी करते हैं तो खुदावंद खुश होता है और पूरे ध्यान और ज्ञान के साथ, यानी पूरे गौर व खोज के साथ हम उसकी प्रस्तुति करें और उसकी तारीफ़ करें और उसकी ताज़ीम करें। जब हम दुआ करते हैं, उसकी तारीफ़ करते हैं, उसकी ताज़ीम करते हैं, तो अपना इधर उधर ध्यान, आँखें, फ़िक्रें, सब कुछ उनसे अलग होके करें। खुदावंद यीशु मसीह की जब मैं दुआ करती हूँ तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं उस वक़्त दुआ करूँ कि जब ना तो मेरे गाड़ियों की टींटी मेरे कानों में आए और ना इधर उधर की आवाज़ें आएँ, क्योंकि मैंने बाइबल मुक़द्दस में ये पढ़ा था
کہ جب خداوند یسوع مسیح دعا کرتے وہ پہاڑ پہ چلے جاتے اور صبح سویرے جاتے کہ جب کبھی کہیں آواز سورج چڑھنے سے پہلے، روشنی ہونے سے پہلے وہ جا کے دعا کرتے تھے، پورے دھیان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، دل جمعی کے ساتھ اپنے لوگوں کے لیے برکت اور سلامتی کی دعا کرتے تھے، تعریف کرتے تھے اپنے باپ کی، تعظیم کرتے تھے اپنے باپ کی۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ جب ہم اس کی تعریف، اس کی تعظیم ہمیں کرنا ہوتی ہے تو کوشش کریں، جس طرح کلام مقدس میں لکھا ہے، کوٹھڑی میں جا، دروازہ بند کر اور اس کی حضوری میں چھپ جا۔ جب بھی ہمیں موقع ملے ہم علیحدگی میں ہو کے، اگر ہم چاہتے ہیں کہ جس طرح ہم دعا کرتے خداوند اپنا چہرہ مجھ پر جلوہ گر فرما، تو جب ہمارا دھیان ادھر ادھر فکروں میں، باتوں میں، اس نے آواز دے دی، اس طرف دیکھ لیا، تو پھر وہ کیسے اپنا چہرہ ہم پر جلوہ گر فرمائے گا؟ ہمیں پورے دھیان اور گیان کے ساتھ اس کی تعریف کرنی اور اس کی تمجید کرنی ہے تاکہ ہم برکت پائیں۔ اگر زندگی بھر اس کی تعریف ہم کرتے جائیں گے تو بھی کم ہے، اگر ہم دعا اور تعریف میں اپنے ہاتھ اوپر اٹھائیں تو یہ مقصد حیات یعنی زندگی کی بہترین تکمیل ہے۔ جب اپنے ہاتھ اس کی طرف بلند کرتے ہیں، اٹھاتے ہیں، تو میں کہتی ہوں کہ یہی ہماری زندگی کا ایک ایسا حصہ ہے کہ ایسے ہوتا ہے کہ جیسے ہماری زندگی آگے بڑھتی چلی جاتی ہے، تکمیل پاتی چلی جا رہی، کیونکہ ہم ہاتھ اٹھا کر اس کی تعریف کر رہے ہیں، اس کی تمجید ہم کر رہے ہیں۔ انسان کا بڑا مقصد خدا کو جلال دینا ہے۔ دعا کرتے ہیں خداوند اپنا چہرہ ہم پر جلوہ گر فرما، اور ہمارا سب سے بڑا مقصد یہی ہے کہ ہم اپنے خداوند یسوع مسیح کو جلال دیں، کیونکہ وہی عزت، حشمت، بزرگی، تعریف اور حمد کے لائق وہی ہے، اس کو جلال دیں۔ وہی جلال کے لائق، عزت کے لائق، حشمت کے لائق، بزرگی کے لائق وہی ہے۔ برکت پانا چاہتے ہیں، اس کی تعظیم کرنا سیکھیں، اس کی تعریف کرنا سیکھیں۔ خداوند آپ کو الفاظ دے گا، خداوند آپ کو گائیڈ کرے گا، وہ آپ کی رہنمائی کرے گا کلام مقدس کے مطابق۔ کہتے ہیں کہ جب تک آپ کے اندر بلاہٹ، جب تک آپ کے اندر بلاہٹ نہیں ہے تو آپ ایسا کبھی نہیں کر سکتے۔ جب آپ سوچ لیتے ہیں کہ میں نے اپنا دل خداوند کو دے دیا، میں نے اپنا دل تیرے ساتھ لگا لیا، تو نے مجھے چن لیا ہے، تو پھر خداوند ہماری رہنمائی کرتا ہے، ہمیں برکتیں دیتا ہے، ہمارے ذہنوں کو کھولتا ہے، ہمیں حکمت اور دانائی عطا کرتا ہے۔ جب ہم خداوند سے دل لگا لیتے ہیں، جب ہم اپنی زندگی کو اس کے سپرد کر دیتے ہیں کہ خداوند اب جو کچھ بھی ہے ہم تیری پاک حضوری اور تیری مرضی اور تیری پیروی کرتے چلے جائیں گے، گہرے میں جائیں گے، تاکہ خداوند ہم تیرے ساتھ چلتے رہیں، اور جب تک ہم تیرے پاس نہیں آ جاتے ہم اپنی روحوں کو سنوارتے رہیں اور تیری تمجید کرتے رہیں اور تیری حمد کے ہم گیت گاتے رہیں اور اس کی تعریف کرتے رہیں۔ انسان اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے اس کی کیا کرے؟ حمد کرے، اس کی تعریف کرے، اس کی تمجید کرے۔ جس طرح کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اگر ہم کچھ مقصد حاصل کرنا چاہتے ہیں، برکت لینا چاہتے ہیں، تو سب سے پہلے اس کی تعریف کرنا سیکھو۔ تعریف کرو گے پھر آپ شکر گزاری بھی اس کی کرتے چلے جاؤ گے، اور اس طرح سب سے اچھی بات یہی ہے کہ جو کچھ ہم اس سے مانگتے ہیں، اس کی مہربانیاں اور اس کی الہی صفات کو آپ تسلیم کریں اور اس کی حمد، اس کے شانہ شیان کریں۔ جب آپ اسے اپنا بادشاہ تسلیم کرتے ہیں، اور یہ بھی تسلیم کرتے ہیں جیسے ابھی میں نے کہا کہ آپ تسلیم کرتے، خدا نے مجھے اتنی برکتیں دی،
इतनी मेहरबानियाँ उसने हम पर की हैं। उसने हमें बचाया, छुड़ाया, ख़ानदान बख्शी, नस्लें बख्शी हैं। तो फिर हम क्यों ना उसकी मेहरबानियों को हम याद करें, उसकी वफ़ा को याद कर सकें। तो अपने मुंह से उसकी हम्द और तारीफ़ करना लाजमी है। और जिस तरह ज़बूर 35 और उसकी 28वीं आयत भी अगर आप पढ़ें, आप पढ़ें, तो यहाँ भी हम देखेंगे कलाम मुक़द्दस में क्या लिखा है। तारीफ़ करना। तब मेरी ज़ुबान से तेरी सदाकत का जिक्र होगा और दिन भर तेरी तारीफ़ होगी। आमीन आमीन। ये खुदावन के कलाम में सब कुछ लिखा हुआ है। उसकी तारीफ़ करो, उसकी तमजीद करो, अपने होंठों से उसकी ताज़ीम करो। और फिर ये भी लिखा है खुशी से ललकारें और शाद हों, और वो इस बात के गवाह होंगे कि फिल हकीकत वो ही हमारा अजीम खुदा है। खुशी से, शादमानी से ललकारें, पुकारें। जिस तरह बाइबल मुकद्दस में जब वो बादशाह आता है तो लोग ललकारते हैं, पुकारते हैं, होशाना होशाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है। हमें भी खुशी से क्या करना है? उसको पुकारें, शादमान हो, क्योंकि तूने अपने परस्तारों के लिए बड़ी गहरी और दिलचस्पी का इजहार किया है कि उसके परस्तार कैसे उसकी हम्द करते हैं। और क्या क्या तरीका बाइबल मुकद्दस में अगर ज़बूर आप पढ़ो तो क्या क्या तरीका लिखा हुआ कि किस तरह उसके लोग, उसके परस्तार लोग, उसके गाने बजाने वाले लोग, उसकी हम्द करने वाले लोग, ज़बूर में पढ़ो तो कैसे वो उसकी हम्द करते थे और कितने हज़ारों साज बजाते थे उसकी हम्द करने के लिए, उसकी तारीफ़ करने के लिए। और लिखा है मेरी ज़बान भी खामोश नहीं होगी, उसकी हम्द करने के लिए मेरी ज़बान खामोश नहीं होगी, और ये ज़बान मसलसल उसके मतलब बताती रहेगी कि वो ही तारीफ़ के लायक, हम के लायक, बुजुर्गी के लायक और इज़्ज़त के लायक वो ही खुदावंद है। ये बाइबल मुकद्दस की बातें हैं। हम सब उसकी तारीफ़ करते हैं और अपने आप से, जिस तरह मैंने कहा कि इधर उधर से तवज्जो हटा के सिर्फ उसकी तारीफ़ करो। जब आपने अपने दिल में फ़ैसला कर लिया है, दुआ करते हैं। एक वक्त होता है मांगते हैं मांगते हैं मांगते हैं, ठीक है, मांगना हमें है और उसी से मांगना है, दरख्वास्तें लेकर आनी, उसी के पास आना है। लेकिन सबसे पहले उसकी हम्द करो, उसकी तारीफ़ करो, उसकी मेहरबानियों को याद करो, उसकी शुक्रगुजारी करो, और फिर आप उस तरफ अपनी तवज्जो लगाएंगे जो कुछ आप उससे मांगते हैं। क्योंकि कोई शख्स अपनी खुदी का इनकार किए बगैर खुदा की तारीफ़ नहीं कर सकता। जब तक हम अपने आप को खाली नहीं करेंगे, ध्यान हमारा अपने रुतबों पर, अपने ओहदों पर, अपने आप पर, अपनी शोहरत पर होगा, तो फिर हम उसकी प्रस्तुति नहीं कर सकते। अपनी खुदी का इनकार करके, अपने आप को खाली करके, अपने आप को छोटा बना के उसके सामने परस्तार बन जाओ और उसकी हम्द करो, उसके गीत गाओ और उसकी तारीफ़ करो। जिस तरह ज़बूर 150 और उसकी 3री आयत में भी हम पढ़ेंगे कि यहाँ पर प्रस्तुति करने के लिए हम किस तरह प्रस्तुति करेंगे और उसकी तारीफ़ करेंगे और उसकी हम्द के गीत गाएंगे। ज़बूर 150 3री आयत से हम आखिर तक पढ़ेंगे। नरसिंगे की आवाज़ के साथ उसकी हम्द करो, बरबत और सितार पर उसकी हम्द करो, दफ बजाते और नाचते हुए उसकी हम्द करो, तारदार साजों और बांसुरी के साथ उसकी हम्द करो, बुलंद आवाज़ झांझ के साथ उसकी हम्द करो, ज़ोर से झंझनाती झांझ के साथ उसकी हम्द करो। हालेलुया। हर मुतनफ़िस खुदावंद की हम्द करे, खुदावंद की हम्द करो। आमीन आमीन आमीन। कि किस तरह लिखा हुआ है, कैसे उसकी तारीफ़ करें। जिस तरह बाइबल मुकद्दस में कई लोग और कई चर्चेस में
इतने साज बजाना वो पसंद नहीं करते। एक हमारे बच्चे गए किसी चर्च में, तो इतना उधर सख्ती था कि ताली भी नहीं आप बजा सकते, जो ताली बजाएगा उसके सर में डंडा मारेंगे कि ये है। लेकिन मैं कहती हूँ कि क्या ये लोग बाइबल मुकद्दस नहीं पढ़ते? क्या इन्होंने ये ज़बूर की किताब नहीं पढ़ी कि दाऊद बादशाह वो कैसे हम्द करता था, कितने साज़ों के साथ हम्द करता था, और कितनी क्वायर के लोग उसके साथ थे, हज़ारों की तादाद में उसके लोग उसके साथ, और वो साज़ों और आवाज़ों के साथ अपने खुदावंद अपने बादशाह की वो तारीफ़ करते थे। देखा कैसे तारीफ़ करें? ये है तरीका उसकी हम्द करने का, उसकी तारीफ़ करने का। और जो लोग कहते हैं कि ताली भी ना बजाओ, ढोलकी भी ना बजाओ, वरना ਤੁਹਾਡੇ सिर च डंडा बजेगा, तो लोग हैरान। जो कुछ ऐसे बैठे थे पेंतिकॉस्टल लोग जिन्होंने खुदा के कलाम को पढ़ते हैं, सुनते हैं, समझते हैं, जानते हैं कलाम को, वो बड़े हैरान हुए कि ये कैसी बात है कि खुदावंद की हम्द करने के लिए ताली भी नहीं बजानी, कि रोज़ों के दिन है, गमज़दा है हम, ताली ना बजाओ। लेकिन कलाम में तो कहीं नहीं लिखा कि असी गमज़दा ते असी ताली। उते तो जदों खुदा माफ़ करे जब फ्यूनल का भी होता, लोग जब जोश में आते हैं, गीत गाते हैं, तालियां भी बजाते हैं, है ना। खुशी से नारे मारो, शादमान हो, गीत गाओ, हर किस्म के साद, दफ, नरसिंगे, जो भी किस्म का बरबत है वो आप बजाओ, और शीरी और मीठी आवाज़ के साथ और सुर के साथ उसकी हम्द करो, और उसके गीत गाओ, और उसके अजीम नाम को आप सर बुलंद करो, दोनों के साथ, सितारों के साथ, तालियों के साथ उसकी हम्द करो, और उसके नाम को सर बुलंद करो। इस तरह ये तरीका है कि हम इस तरह उसकी तारीफ़ कर सकते हैं, हम इस तरह उसकी तमजीद कर सकते हैं, हम इस तरह लोगों को बता सकते हैं कि वो ही हमारा अजीम बादशाह है जो इस लायक है। हर तरह के तार, साज, वायलिन, गिटार, धुन के साथ अपने अजीम बादशाह की आप ताज़ीम करो। जितना भी आप उसके लिए साज बजा सकते हो उसके गीत गाओ। कलाम में लिखा है 10 तार, जदों असी तालियां वजाने हैं ना हत्थां नाल, ते उन्होंने कहने 10 तार, असी ਉਹਨੂੰ ਵਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਨੂੰ ਜਲਾਲ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਨੇ ਆ, ਉਹਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਕਰਨੇ ਆ, ਤੇ ਖੁਸ਼ੀ ਤੇ ਸ਼ਾਦਮਾਨੀ ਨਾਲ ਲਲਕਾਰਨੇ ਆ, ਪੁਕਾਰਨੇ ਆ कि वही साडा अजीम बादशाह है जो इस लायक है, और उसके नाम को हम मुबारक कहते हैं, उसकी तमजीद करते हैं। बांसुरी, बीन को सबको खुदावंद की खिदमत के लिए इस्तेमाल करो। आपने बाइबल में पढ़ ही लिया है ज़बूर में कि कितने किस्म के साज थे, पूरी लिस्ट है अगर आप उन्हें पढ़ो, और कितने हज़ारों के लोग थे जो क्वायर वहाँ पर सारे मिलकर गाते, और जो सारा उनका म्यूज़िशियन और बजाने और गाने वाले। कलाम में लिखा है गाने और बजाने वाले जब मिल जाते हैं तो उसका तख्त लग जाता है, उसका जलाल ज़ाहिर होता है, उसकी हजूरी आ जाती है, आसमान खुल जाता है, और लोग बरकत पाते हैं, और लोग हर तरह की मुसीबतों, परेशानियों से, आजमाइशों से बहाल हो जाते हैं जब उसका तख्त लगता है। जब तख्त लगता है तो फिर उसकी हजूरी आती है। लोगों को गाते बजाते मैंने सुना है कि इतने इतने साज बजाते, और इस धुन और सुर से वो गाते हैं, और वाकई के लोग चीख चीख कर ज़मीन पर लेट जाते हैं और उसकी हजूरी को महसूस करते हैं कि यस्सु यहाँ पर मौजूद है, उसकी हजूरी यहाँ पर मौजूद है, वो हमें छूता है और बरकत देता है और हमें बहाल कर देता है, और ईमान की कुव्वत हमें अता करता है। हमें ये सब कुछ खुदावंद की हजूरी के लिए, उसकी ताज़ीम के लिए, उसकी खिदमत के लिए ये सब कुछ इस्तेमाल करना। लिखा है कौन हम्द करेगा।
یہ بائبل مقدس میں لکھا ہے، وہ نہیں کہ جڑے سر چ ڈنڈا مار دے انہاں بارے بھی لکھیا. کون حمد کرے گا؟ ڈنڈا مار دے سر چ ہے، اسی وہ حمد کرنے ہیں، تالی بجانے ہیں، ساز بجانے ہیں. تسی کہندے ہو اسی غم زدہ، اسی افسردہ. خداوند نے ہمارے لیے جو سلیب پر جان دی ہے، لوگوں نے یہ بات رکھی ہوئی ہے کہ افسردہ ہاں، اسی غم زدہ ہاں، تالی نہ بجاؤ، رو، گوشت نہیں کھانا، اس طرح نہیں کرنا. لیکن وہ ہمارے لیے سب سے بڑا فتح کا دن تھا کہ اس نے ہمیں بحال کیا. ہم خوشی سے للکارتے تھے کہ خداوند نے ہمیں بچا لیا، آزاد کر لیا، چھڑا لیا ہے، ہمیں اپنے بیٹے بیٹیاں بنا لیا اپنے لہو بہا کے. ہم کیوں نہ تالیاں بجا کے اس کی حمد کرے، اس کی تعظیم کرے، اس کے نام کو سر بلند کرے اور اس کو مبارک کہیں، کیونکہ وہی اس لائق ہے، مہربان خداوند ہے. اس کا جواب یہی کہ ہر متنفس خداوند کی حمد کرے. دنیا کی تمام آوازوں پر مشتمل کوائر بلند ہو کر گیت گائے. آج کل کیا رواج ہے؟ کیا کوائریں گیت کرتی ہیں آج کل؟ آج کل کوائریں گیت گانا چھوڑ گئے ہیں. آج کل لوگوں نے ٹرینڈ بنا لیا ہے کہ ایک ہی بندہ آئے، چاہے وہ بندی ہے تو چاہے وہ بندہ ہے، وہی آ کے پرستش کرے. لیکن اس وقت اتنی دنیا ہزاروں کی تعداد میں جب وہ گاتے اور بجاتے تو اس کی حضوری وہاں پر ہوتی تھی. میں کسی نے لکھا تھا کہ یہ جو کوائریں گانا چھوڑ گئی ہیں یا لوگوں نے یہ ٹرینڈ بنا لیا ہے، ایک ہی پرستار آئے گا، ایک ہی لیڈی آئے گی یا ایک ہی بندہ آئے گا گیت گائے گا. لیکن میرے خیال میں تو وہ ایسی برکت مجھے نہیں ملتی. لیکن جب سارے مل کر گاتے اور بجاتے، لوگ بھی کوائر بھی، ساز آواز مل جاتے ہیں تو اس کی حضوری آ جاتی ہے، اس کا جلال ظاہر ہوتا ہے. آج بھی آہستہ آہستہ لوگ نے شروع کر دیا ہے کہ ہم کوائروں کے ساتھ مل کر گائیں گے. ہم کلام کے مطابق جس طرح لکھا ہے، گانے اور بجانے والے کوائریں مل کر اس کی حمد کرتی تھی، اس کی تعریف کرتی تھی. ہمیں بھی چاہیے کہ ہم سب مل کر اس کی حمد کریں، اس کی تعریف کریں. اور یہی طریقہ ہے کہ ہم اس کے نام کو عزت اور جلال دیں. اور یہی طریقہ ہے کہ ہم دل کی گہرائیوں سے اس کی پہلے تعظیم کریں، اس کی تعریف کریں، شکر گزاری کریں، اور پھر جو کچھ آپ نے مانگنا ہے اپنے خداوند کے قدموں میں رکھیں. وہ سننے کے لیے ہر وقت تیار رہتا ہے، جواب دے گا، برکت دے گا، آپ کو سنبھالے گا، آپ کے گھرانوں کو سنبھالے گا. صرف اور صرف ضرورت ہے کہ آپ اس کی پاک حضوری میں آ کے اس کی تعریف کرو. خداوند آپ کو برکت دے گا. خداوند آج بھی آپ کو برکت دے. جو ہمارے ساتھ شامل ہیں، جو 7 اسٹار میڈیا کے تھرو ہمیں جوائن کیے ہوئے ہیں، خداوند آپ سب کو برکت دے اور اس لائق کرے کہ ہم دن اور رات اس کی تعریف کرتے رہیں، اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے اس کی تعظیم کریں، اس کے نام کو سر بلند کریں اور اس سے کہیں کہ وہی عظیم بادشاہ ہے، بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خدا ہے، جو آسمان پر تخت نشین ہے، جس کے قدموں میں ہم جھک کے سجدہ کرتے اور اس کی تعریف کرتے ہیں. خداوند آپ سب کو برکت دے. آئیں ہم خداوند کی پاک حضوری میں دعا کریں گے، شکر گزاری کریں گے، کیونکہ وہ یہاں پر موجود ہے. قدوس قدوس رب الفاظ، زمین و آسمان کے خالق اور مالک، میں دل کی گہرائیوں سے تیرا شکریہ بجا لاتی ہوں کیونکہ تو ہمارا محبوب خداوند ہے. ہم تیرے مقدس قدموں کو چوم لیتے ہیں. اے خداوند، تو جو بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خدا ہے، صادق القول ہے، وعدوں کا سچا ہے اور تیرے سارے وعدے ہاں کے ساتھ ہیں. تو ہماری زندہ امید ہے کیونکہ ہم تیرے پاس زندہ امید تو ہی ہے اور امید لے کر ہی ہم تیرے پاس آتے ہیں. اور تو ہماری دعاؤں کو سنتا ہے، ہمیں جواب دیتا ہے. تو کبھی بھی ہمیں نا امید نہیں کرتا ہے.
खुदावंद मैं तेरा शुक्र करती हूँ आज की इस बरकत के लिए, तेरे कलाम के लिए, मैं तेरी हजूरी के लिए मैं तेरा शुक्र करती हूँ। तेरी बंदियों ने तेरी हमद की, तेरी तारीफ़ की, दुआएं की, शुक्रगुजारियाँ की, मुनाजातें तेरे पास लेकर के आई हैं। खुदावंद तू इनकी दुआओं को सुनना और जवाब देना, इनके ख़ानदानों को नाम बनाम बरकत देना, इनके बच्चों को बरकत देना, इनकी नस्लों को बरकत देना, ये तुझ में और मजबूत हों, तेरी पैरवी करते चले जाएं, तेरे कलाम को सीखते चले जाएं और खुदावंद तेरे कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को ढालें और उसके मुताबिक चलें, पैरवी करें। और खुदावंद इस बेदीनी के दौर में जो आज का ऐसा दौर है, नौजवान नस्ल को संभाले रखना, ईमान की मजबूती दे और इन्हें इस लायक कर कि ये तेरी तरफ रजू लाएं, तेरी इबादत करें, ताकि इनकी ज़िंदगी में ताजगी के दिन आए, तेरे घर में आके, तेरी हजूरी में आके। जब ये तेरे पास आते हैं तो तुझसे बरकतें पाते हैं। ज़िंदगी तूने दी, बरकतें तूने दी, सांस तूने बख्शे, हर तरह की ख़ानदानी बरकतें तूने इन्हें अता की हैं। तो खुदावंद इन्हें इस लायक कर कि ये शुक्रगुजारी करने के लिए तेरी पाक हजूरी में आएँ और तुझको ज़िंदगी में अफजल दर्जा देने वाले बन जाएं। अपनी कलीसिया के लिए, एक एक घराने के लिए, छोटों बड़ों के लिए मैं बरकत सलामती की दुआ मांगती हूँ। ऐ खुदावंद अगर कोई बीमार है तो तेरे यस्सु नाम से खुदावंद उनको शिफा उन्हें मिले, क्योंकि तू उनका शाफी है, तू ही तंदुरुस्ती देने वाला है। अगर परेशानी है, मुसीबत में है, तो उन्हें बहाल करना और उन्हें इस लायक करना कि उनकी रूहानी आंखें खुल जाएं, वो बेदार हो जाएं, वो तुझे पुकारें और तेरे पास आएं और तुझसे बरकत पाएं। ऐ खुदावंद जितने भी इस वक्त एक एक जान को जिस वक्त तेरी पाक हजूरी में सर नगू हैं, इन पर बरकत और सलामती की दुआ मांगती हूँ। इनके घरानों के लिए बरकत सलामती की दुआ मांगती हूँ। हर तरह की ज़रूरियात ज़िंदगी को अपने इलाही ख़जाना से पूरा करना और ईमान की मजबूती अता करना। ऐ खुदावंद इस वक्त की दुआ शुक्रगुजारी को सुन और कबूल कर। मांगती हूँ तेरे पाक बेटे अपने मालिक खुदावंद यस्सु मसीह के वसीला से, आमीन आमीन। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्ज़ी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें, और जिस तरह हम अपने कर्जदार को तू भी हमारे कर्ज में मान, हमें आजमाइश में डाल बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरी है, आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे। इसी तरह हम हर बुध को, अगर खुदावंद हमें सेहत तंदरुस्ती देता है, ज़िंदगी देता है, तो हमें कोशिश करनी चाहिए। कलाम में लिखा है कोशिश करने में सुस्ती ना करो। तो फिर हमें खुदावंद की हजूरी में आना है, आएँ, बरकत पाएँ, क्योंकि उसकी हजूरी में ही बरकत है, खुशी है, शादमानी है, ताजगी है और हर तरह के बंधनों से रिहाई है। खुदावंद आप सबको बरकत